बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आपका दोस्त सलमान हैदर। दुआ है परवरदिगार से कि उसने आपको और आपके अहले खाना को अपनी हिफ्ज़ व अमान में रखा। इब्तिदा में अगर मैं आपको बता दूं, मैं थंबनेल पूरा आपके सामने जस्टिफाई करना है कि जनरल बाजवा से नून लीग की जिन साहब ने डील करवाई थी ना, जी हाँ, वो डील जिसको कंफर्म कर रहे हैं राना सनाउल्लाह साहब, जिसको कंफर्म करें मुस्लिम लीग नून के दीगर जो अहदेदारान हैं वो अब इसको कंफर्म करें। वो डील जिसके पूरा होने के बावजूद मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब ने 3 दिन पहले ये कहा था कि मैं एहतसाब करूंगा जनरल बाजवा का, जब तक जनरल फैज़ जनरल बाजवा का एहतसाब नहीं होगा और 3 जजेस का नहीं होगा, तब तक मेरा ये मामला कंप्लीट नहीं होगा, तब तक पाकिस्तान को इंसाफ और खुशहाली नहीं मिल सकेगी। तो वो जो डील कराई थी ना, वो डील वाला जो शख्स है ना, वो भी लंदन में उसी जगह पर मौजूद है जहां अनवारुल हक काकड़ साहब मौजूद हैं। जी हाँ, अनवारुल हक काकड़ साहब ने सुबह आपको बता दिया कि वो लंदन पहुंचे हैं। ये बिल्कुल शेड्यूल नहीं था उनका दौरा, बिल्कुल किसी किस्म की। ये तो मुझे और आपको इतना ज़रूर बता दिया गया है कि ऑक्सफोर्ड यूनिवर्सिटी के तलबा से उन्होंने खिताब करना है, पाकिस्तान की कम्युनिटी, बिजनेस कम्युनिटी का कोई तसल्ली उन्होंने देनी है। डेफिनेटली इसमें कोई चीज़ें बना भी दी जाती हैं, सब चीज़ें, इसमें ऐसी कोई बात नहीं होती। लेकिन ताज़ा खबर जो मेरे पास वो ये है, वो है अनवारुल हक काकड़ साहब से मुतल्लिक कि 2 से 3 दिन के दौरे के दौरान जो अमरीका वासी पे यूनाइटेड नेशन में जिन्होंने खिताब किया था, वो चर्चिल होटल में ठहरे हैं। लंदन के चर्चिल होटल बड़ा मारूफ होटल है और उसी होटल में नून लीग के मलिक अहमद ख़ान भी ठहरे हैं। नून लीग के मलिक अहमद ख़ान भी ठहरे हैं और आप बखूबी जानते हैं मलिक अहमद ख़ान साहब मुस्लिम लीग नून के लिए कब, कहाँ और कैसे क्या क्या किरदार अदा करते रहे हैं माजी में। और जिनकी एक मशहूर बात है ना, मुबैना तौर पर मैं कह देता हूँ ना, जिनकी डिग्गी में बैठ कर शहबाज शरीफ साहब GHQ में साबिक आर्मी चीफ जनरल कमर जावेद बाजवा से मुलाकातें करते थे, जिनकी के दुनिया पब्लिक अपीयरेंस ना मेरी देख ले। जी हाँ, ये बातें आम बातें नहीं हैं और किसको अभी तक वाज़ेह अल्फाज में आज तक इसकी तरदीद कहीं से आई भी नहीं। और ये वही दौरानिया था जब जनरल बाजवा साहब को एक्सटेंशन मांगी जा रही थी, ये वही दौरानिया थी। फिर जो जिन साहब की मैं बात कर रहा हूँ ना, मलिक अहमद ख़ान साहब, ये जनरल बाजवा साहब के इन लॉज के थ्रू बहुत ज़्यादा और इनकी बेटी के इन लॉज के थ्रू बहुत ज़्यादा करीब थे। और यही जनरल बाजवा साहब और यानी उस वक्त की इस्टेब्लिशमेंट और मुस्लिम लीग नून के अंदर बहुत बड़े राब्ताकार थे। और ये ख़ुद भी निजी फैमलों में कहते हैं, महफिलों में कहते हैं कि ना आती नून लीग की हुकूमत या ये PDM की हुकूमत अगर मेरा किरदार विच ना होता। इतनी बड़ी मैं बात आपसे कर रहा हूँ। तो जनाब, अब मलिक अहमद ख़ान साहब के मुतल्लिक मैंने आपको तारुफ तो बता दिया कि ये सेम उसी होटल में ठहरे हैं। काफ़ी मानी खेज़ है ये बात। शायद मियाँ साहब को निगरान हुकूमत से कोई मदद चाहिए होगी, मगर मैं इसको इसलिए शायद लफ्ज़ इस्तेमाल करूँ कि निगरान हुकूमत की पर्ची पर नाम ही इन्होंने ख़ुद लिख के दिया। अच्छा जी, हाँ, कोई सहूलतकारी वगैरह, कोई पैगाम रसानी वाला मामला तो ज़रूर हो सकता है। और हाँ, वरना डिग्गी तो लंदन में भी होती है गाड़ी की, और मगर वहाँ डिग्गी में बैठ के लंदन में मुलाकात करना इतना आसान नहीं होगा, क्योंकि वहाँ मीडिया तो मीडिया, वहाँ की पब्लिक ही बड़ी खूनी हुई है ना, वो पब्लिक ही आम पब्लिक नहीं है और वही बड़ी जालिम पब्लिक हुई है इस टाइम। जिस तरीके से, क्योंकि मीडिया तो आपको दिखा नहीं सकता, जिस तरीके से प्रोटेस्ट इस वक्त एमन फील्ड के बाहर चल रहे हैं, एक अजीब व गरीब, मैं तो कहता हूँ कि वाकई प्लेटलेट्स कम होने वाली पोजीशन है। जिस तरीके से पाकिस्तान की जो पब्लिक है जो एमन फील्ड के बाहर खड़ी, क्योंकि वहाँ उनको उठाए जाने का, धर लेने का, नजायज़ मुकदमात में गिरफ़्तार करने का या गायब कर देने का वहाँ उनको किसी किस्म का कोई डर नहीं है। जिस तरीके से वहाँ इज़्ज़त समेटी जा रही है इस वक्त पूरी मुस्लिम लीग नून, वो बड़ी कमाल चीज़ है। और यही वजह है कि इस इज़्ज़त को समेटते हुए, क्योंकि ये इमीडिएट रिस्पॉन्स आ रहा है ना पाकिस्तान की पब्लिक का। यूनाइटेड नेशन के बाहर तो हमने देखना, उन्होंने ज़ोहर और असर की नमाज़ें तक पढ़ दी, हज़ारों अफराद का मजमा था। तो यही है कि अब नवाज शरीफ साहब उस बयानिए से पीछे हटें और उन्होंने एक कमेटी तश्कील दे दी है। बयानिए के हवाले से कमेटी तश्कील दी। वो हमेशा मैंने कहा ना, मुस्लिम लीग नून का मसला ये मिठाई पहले खाते हैं, पिटाई बाद में खाते हैं, तो ये वाला इनका मसला समझने में इनको प्रॉब्लम हो जाती है। मियाँ साहब भी थोड़े जज्बाती हो गए। इतने लोगों ने वो जो दरबारी होते हैं इतने वो ज़्यादा उनको वो कर दिया। उन्होंने कहा अब नहीं सर, अब वो कमेटी तश्कील दी। उस कमेटी के अंदर कहा सर मियाँ साहब पहले भी आपकी वजह से हुआ था, अब दोबारा हम जलील होने जा रहे हैं। जो रही से ये हुकूमत हमें मिलने का जो चांस बना था, जो लाइन एक सेट हुई थी, वो भी आप बिल्कुल ख़त्म कर दी। जो आपने ये सारी बातें की हैं, प्लीज़ इससे थोड़ा रिवर्स हो जाए, वरना इमरान खान के लिए लाइन सीधी है। तो इस खौफ के साथ मुस्लिम लीग नून ने अब कमेटी बनाई है, यानी वो कहते हैं लूज लिप्स सिंक शिप्स।
زبان کہتی تو مجھے منہ سے نکال، میں تو یہ شہر سے نکالوں گی. انہوں نے تو پاکستان آنے سے پہلے گورنمنٹ سے ہی نکلنے کا پہلا پلان تھا. حالانکہ یہ مشاورت پہلے کر لیتے ہیں تو شاید بیانیہ ذرا سوچ سمجھ کے بن جاتا، لیکن بہرحال وہاں یہ بات ہوئی ہے. ادھر دوسری بڑی خبر 9 مئی کے حوالے سے سامنے. 9 مئی کے کچھ مقدمات تھے، بلکہ بیشتر مقدمات تھے، اس میں نئی دفعات ڈالی گئی تھی تاکہ لوگوں کو مزید اندر رگیدا جا سکے. بغاوت کے مقدمے اس میں ڈال دیے گئے تھے. تو پولیس نے، پنجاب پولیس نے فیصل آباد میں نا ISI کے دفتر پہ حملہ ہوا تھا، اس کے الزام میں نا موجودہ چیف جسٹس اسلام آباد ہائی کورٹ ان کے داماد علی افضل شاہی کی گرفتاری کی اجازت مانگ لی ہے، جو PTI کے MPA بھی تھے. ان کی گرفتاری کی اجازت مانگ لی ہے. یہ پہلے بھی گرفتار ہوئے تھے مگر ان کی ضمانت ہو گئی تھی، ان کو چھوڑ دیا گیا تھا. لیکن علی افضل شاہی پر حالیہ 9 مئی کے مقدمات میں جو بغاوت والا عنصر ڈالا گیا نا، اس کے تحت ان کی گرفتاری مانگی گئی ہے. میں تو یہ خبر دے دی، آپ نے سن لی، لیکن میرے لیے زیادہ امپورٹنٹ اس خبر کا اینگل بنتا ہے، اور وہ اینگل یہ ہے کہ جب علی افضل شاہی چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ کے داماد ان کی گرفتاری مانگی گئی ہے، تو اسی ہفتے عمران ریاض خان کے کیس کا فیصلہ کرنا ہے. وہ ساری وارننگ، ساری جتنی بھی ایکسٹینشنز تھی، جتنی بھی عمران خان صاحب کی فیملی کی تسلیاں تھیں، وہ جتنی IG پنجاب نے دینے وہ سب کی رینج، سب کی مدت ختم ہونے جا رہی ہے. تو عمران ریاض خان کے فیصلہ یا وہ احکامات جو انہوں نے دینے وہ، اور چیف جسٹس لاہور ہائی کورٹ نے ہی وہ دینے، اور ان کے داماد کی ہی گرفتاری پنجاب پولیس نے مانگ لی ہے. تو میں اس کو اگر تھوڑا سا کریکٹ کروں تو میرے لیے بہت سی چیزیں معنی خیز ہیں. تو سر میں ضمنی خبر دے دوں، الیکشن کمیشن نے نا رولز میں اچانک چھپا کے تبدیلی کر دی ہے، کچھ کی تجاویز بھی دی ہیں، 18 ترمیم کی ہیں. کچھ اہم ہے جو میں آپ کو بتا دیتا ہوں. جی علیحدہ بینک اکاؤنٹ ہوگا جی ہر امیدوار کا، اسی سے وہ پیسے دے گا اپنے بینک. یا وہ جو کہا جاتا ہے نا صرف 5 لاکھ 10 لاکھ یا 2 لاکھ یا اس سے زیادہ استعمال نہیں کرنا، اور اس میں اربوں روپے لگا دیا تھا. ایک ایک ووٹ کی جس طرح کاپیاں تقسیم تو ساری دنیا نے دیکھی ہے 5-5 ہزار کی. تو اخراجات کی تفصیل بھی اسی اکاؤنٹ سے جانی ہے ہر چیز. ٹھیک ہے، غلطی ہوئی تو گئے، یعنی کاغذات نامزدگی بہت زیادہ حساس ہو جائیں گے. اگر کوئی دوسرا بندہ، یعنی میں اگر کھڑا ہوں میری جگہ کوئی دوسرا بندہ کا، تو اس کی بھی اسی طرح کی اسکروٹنی ہوگی، اس کے بینک اکاؤنٹ کی، اس کی بھی اسٹیٹمنٹ کی. ٹھیک ہے، یہ الیکشن کمیشن نے کہا. 2 نئے فارم نمبر 67 اور فارم نمبر 68 انٹروڈیوس کرائے گئے ہیں. یعنی جو بھی امیدوار ہوگا اس کا ملکی اور بیرونی ملک غیر منقولہ جائیداد اور پراپرٹی کی تفصیلات دے گا، اس سے پہلے نہیں دی جاتی تھیں. گاڑیاں کون سی ہے، نقدی کون سی ہے، اور زیور کی تفصیلات یہ بھی دے گا. اور ہاں، سیاسی جماعت کو 10 لاکھ روپے سے زیادہ کسی نے عطیہ دیا کسی بھی بندے کو، کسی سیاسی جماعت کو بھی، اس کا بھی تمام تفصیلات ہوں گی. تو یہ کچھ رولز ہیں جو انہوں نے شامل کیے، میں بتا دوں. ادھر اب تیسری جو عام ترین خبر، جو 2 MNAs تھے، دہشت گردی کا مقدمہ جی 2 MNAs کے اوپر، بلکہ بڑے تگڑے وزراء ہیں مسلم لیگ نون کے جو رہے ہیں. پولیس نے چپکے سے کارروائی ڈالنے کی کوشش کی تھی، وہ کارروائی پکڑی گئی. پنجاب پولیس نے مریم اورنگزیب وزیر اطلاعات اور جاوید لطیف وزیر ہیں لیکن کس کے تھے یہ نہیں پتہ، تو ان کے اوپر لاہور کے تھانہ گرین ٹاؤن میں نا دہشت گردی کی FIR درج تھی. اور یہ FIR درج تھی کہ انہوں نے عمران خان صاحب سے متعلق نا مذہبی الزامات لگائے تھے، اور ان الزامات تو اتنی بدتمیزی سے عمران خان صاحب کے سامنے پیش کیا تھا، اس کو PTV تک پر چلایا گیا تھا. جس کے بعد عمران خان صاحب پر وزیر آباد کا حملہ بھی ہوا تھا، جس کو عمران خان صاحب نے کہا تھا کہ ساتھ، تو اسی بنا پر یہ درخواست دی گئی تھی، جس کے اوپر انہوں نے کہا تھا کہ انہوں نے سرکاری سطح پر عمران خان صاحب کے اوپر یہ الزام تراشی کی، اور پریس کانفرنسز چلائی گئی ہیں. اور پھر وہی 1-2 اور تھے ستی وغیرہ جو رپورٹرز تھے، ان کے ذریعے کروایا گیا، پھر اپنے میڈیا ٹرولرز کے ذریعے اس کو چلایا گیا تھا. تو یہ تھا، تو اس کے اوپر ان کے اوپر باقاعدہ کی گئی تھی، اور واقعی ان کے اوپر بنتا تھا عمران خان صاحب کا قاتلانہ حملہ کرنے میں یہ دونوں ذمہ دار تھے. اگر وہ واقعی کسی مذہبی منافرت کی وجہ سے یا مذہبی طور پر کسی کی اشتعال دلانے کے بعد اگر وہ بندہ واقعی وہ بندہ تھا نا جس نے عمران خان کے اوپر وزیر آباد میں حملہ کیا تھا. تو اب خبر یہ ہے کہ پولیس نے نا مقدمے کے اخراج کی رپورٹ لگا کر نا عدالت میں پیش کی ہے جی. تو ATC کے عدالت کی جج ہیں جی ابھر گل خان، انہوں نے اخراج رپورٹ کو مسترد کر کے ملزمان کو 30 ستمبر کو سمن جاری کر دیا. انہوں نے کہا نہیں یہ مقدمہ چلے گا. اور دیکھیں آپ ایک طرح مقدمے کیسے پولیس کی سہولت کاری میں چپ چپ کر کے خارج کیے جانے کی کوشش کی جا رہی ہے. شکر کریں یہاں جج صاحب نے پکڑ لیا، ادھر جج صاحب چھوڑ رہے ہیں، ادھر نکلے جا رہے ہیں. یعنی PTI کے لیے قوانین کچھ اور ہیں، نون لیگ کے لیے قوانین کچھ اور ہیں، اور میں اس پہ کیا کر سکتا ہوں، منہ ہی پیٹا جا سکتا. نہیں تو آپ کے پاس کوئی حل ہے تو مجھے فیڈ بیک میں ضرور بتائیں. اپنا بہت زیادہ خیال رکھیں. اللہم صلی علی محمد و آل محمد.